आई एम जावेद अली। अलीज बुक रिव्यू वेलकम्स यू ऑल। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो बेल आइकन में ऑल का बटन दबाकर उसे सब्सक्राइब कर लें। इससे हर एपिसोड की इत्तला उन्हें मिल जाएगी। इट इज़ कम्प्लीटली फ्री। आज की हमारी किताब है 15वीं एपिसोड में शाहीन बाग एंड द आइडिया ऑफ इंडिया। शाहीन बाग एंड द आइडिया ऑफ इंडिया ये 20-21 मज़ामीन या एसेस का कलेक्शन है। 300 सफ़ात की इस किताब को मारूफ जर्नलिस्ट सीमा मुस्तफ़ा ने एडिट किया है। आगे बढ़ने से पहले कुछ बैकग्राउंड पर बात हो जाए। इसका पस मंज़र ये है कि अभी चंद दिन पहले एंटी CAA, एंटी NRC और एंटी NPR मूवमेंट के एक नौजवान लीडर उमर खालिद की ज़मानत या बेल की दरख्वास्त को दिल्ली हाई कोर्ट ने UAPA अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट 1967 के तहत नामंजूर कर दिया। इस एंटी टेररिस्ट एक्ट में एक्यूज या मुलज़मीन पर्सन्स की ज़मानत तकरीबन नामुमकिन नहीं तो इंतहाई सख्त दुश्वार ज़रूर है। जजेस को ये लिखना पड़ता है कि उनकी नज़र में मुलजिम ने ये काम नहीं किया है। प्राइमा फेशी ये बात ऐसा नहीं है। जाहिर है जब हुकूमत साजिश या कॉन्स्पिरेसी का इल्ज़ामात लगा रही हो और अभी ट्रायल या मुकदमा शुरू नहीं हुआ हो, ऐसा लिखना आसान काम नहीं है। इस मौके पर यह भी ज़रूरी मालूम होता है कि शाहीन बाग तहरीक को याद किया जाए। 100 दिन या 3 माह की ये तहरीक 15 दिसंबर 2019 से शुरू हुई और दिल्ली स्टेट इलेक्शन और दिल्ली फसादात 23 फरवरी 2020 के बाद 24 मार्च 2020 को इसका खात्मा पूरे मुल्क में लॉकडाउन की वजह से हुआ। जामिया मिल्लिया इस्लामिया के लड़के और लड़कियां दिसंबर 2019 में पार्लियामेंट के ज़रिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट CAA के पास होने और सदर के ज़रिए फौरी तौर पर मंजूर करने के ख़िलाफ़ कैंपस में एहतजाज या प्रोटेस्ट कर रहे थे कि 15 दिसंबर की रात शाम को दिल्ली पुलिस ने जामिया पर हल्ला बोल दिया। जामिया की मरकज़ी लाइब्रेरी में तलबा की ज़बरदस्त पिटाई और तोड़फोड़ की कार्रवाई हुई। उसी शब ख़वातीन के एक छोटे से ग्रुप ने तकरीबन 15 की तादाद रही होगी कालिंदी कुंज के नज़दीक शाहीन बाग बस स्टॉप के पास धरने या सिट इन का आगाज़ किया, जो बिलाखिर लाखों करोड़ों लोगों की तवज्जो का मरकज़ बन गया। हम दोबारा किताब की तरफ आते हैं। किताब के आगाज़ में शुरू में टाइम लाइन ऑफ प्रोटेस्ट के तहत अहम डेट्स तारीखें दी गई हैं। किताब के 3 पार्ट्स हैं। पहला है ग्राउंड रिपोर्ट फ्रॉम ए प्रोटेस्ट, इसमें 5 आर्टिकल्स हैं। दूसरा है द आइडिया ऑफ शाहीन बाग, इसमें 11 आर्टिकल्स हैं। और तीसरा है राइट विच हंट, इसमें 2 आर्टिकल्स हैं। एडिटर सीमा मुस्तफ़ा ने शुरू में इंट्रोडक्शन और आखिर में आफ्टरवर्ड लिखा है। किताब के चंद भर्ती के मज़ामीन को छोड़कर यह एक उम्दा और डिसेंट कलेक्शन है। सारे आर्टिकल्स लिबरल, प्रोग्रेसिव और सेकुलर लोगों ने लिखा है। ये बिलअमूम उनके क्लास के प्रेजुडिस तासुब के साथ है। ये उनकी मजबूरी भी है। बहरहाल ये पसंद लोगों का ग्रुप है जो दूसरों का दुख को समझना और साथ देना चाहता है। ये ग्रुप आर्टिकुलेट है, अपनी बात रखने का सलीका आम तौर से उन्हें आता है। 2 बातें इस मौके पर आम मुसलमानों का इन लिबरल्स के बारे में क्या ख्याल है हम कहना चाहेंगे। उनका आम मुसलमानों का ख्याल है कि अगर ये मुसलमान है लिबरल या ना मुसलमानों के हैं तो अपने इस्लाम को बिलअमूम पीछे छोड़ चुके होते हैं। उनकी शादियां या उनके बच्चों की शादियां गैर मुस्लिमों में होंगी। इस पर उन्हें बड़ा फ़ख्र होगा और किसी न किसी तरह वो इसका इजहार करेंगे। मुस्लिम मिल्लत से उनके रवाबित नहीं होंगी। उनके दोस्त अहबाब बिलअमूम गैर मुस्लिम या उन्हीं जैसे मुसलमान होंगे। कांग्रेस पार्टी ने ख़ास तौर से अपनी हुकूमत में और इसके बाद गैर कांग्रेसी हुकूमत में इसको बढ़ावा दिया कि अहम ओहदों के लिए हिंदू या मुस्लिम उस मुस्लिम ख़ानदान में है कि नहीं ये ज़रूर देखते थे। अगर ये हिंदू हैं, लिबरल, प्रोग्रेसिव और सेकुलर हैं
تو خاص موقع پر ٹوپی پہن لیں گے، درگاہ پر چادر چڑھائیں گے، عید کی نماز میں شریک ہو جائیں گے، اور بعض بڑے علماء یا خانقاہوں سے کانٹیکٹ رکھیں گے۔ کتاب کے اندر کیا ہے؟ اب آگے بڑھتے ہیں۔ آغاز سیمی پاشا کے 2 مضامین سے ہوتا ہے۔ ایک تیسرا آرٹیکل تیسرے پارٹ میں ہے۔ کتاب کے آخری حصے میں کنٹریبیوٹرز کا الگ سے تعارف بھی ہے۔ سیمی خود کو گھیٹو گرل کہلوانا پسند کرتی ہے۔ وہ ایک منجھی ہوئی جرنلسٹ ہے۔ ان کے یہ مضامین ریڈیبل اور یوزفل ہیں۔ عنوانات اس طرح ہے: ویمن، وائلنس اینڈ ڈیموکریسی، پہلا۔ دوسرا ہے وائسز فرام شاہین باغ، فیبرری ٹو مارچ 2020۔ اس میں 3 خواتین سے انٹرویو لیے گئے، جن میں شاہین باغ کی دبنگ دادی 90 سالہ اسما خاتون شامل ہے۔ دوسری لیڈی ہے ہاؤس وائف کہکشاں ریاض، جنہوں نے سپریم کورٹ کے انٹرلوکیٹرز کے سامنے کھل کر بہت مؤثر طریقے سے اپنی باتیں رکھی تھیں۔ تیسری خاتون کرول باغ کی پرکاش دیوی تھی، جو شاہین باغ کے پروٹیسٹ میں شریک تھی، اور انہوں نے بھی سپریم کورٹ کے ذریعے بھیجے گئے انٹرلوکیٹرز کے سامنے 19 فروری 2020 کو شاہین باغ تحریک کی بہترین نمائندگی کی۔ انہوں نے کہا کہ یہاں کے کلچر کو سمجھیے۔ یہاں قریب میں ایک ٹی اسٹال ہے، نزدیک میں کئی ٹوائلٹس ہیں۔ میں یہاں زبردست بھیڑ کے دوران کئی بار جاتی رہی ہوں، کسی نے مجھے ٹچ تک نہیں کیا۔ یہاں جو سیفٹی اور عزت رسپیکٹ مجھے ملا ہے، اس نے میری زندگی بدل دی ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ یہ ایک مسلم علاقہ ہے۔ میں یہاں کسی کے سانسوں میں شراب کی بو محسوس نہیں کرتی، حالانکہ راستے میں سینکڑوں مردوں کے قریب سے گزرتی ہوں۔ ایسا ماحول آپ کو کہاں ملے گا؟ مسلم ماحول میں ایک ہندو ہوں اور میں مکمل طور پر محفوظ ہوں۔ یہاں مجھے کوئی ڈر نہیں ہے۔ سیمی کا تیسرا مضمون آخری حصے میں ہے، جس کا عنوان ہے ٹیرر اینڈ اٹس آفٹر میتھ، پڑھنے کے لائق ہے۔ ڈاکومنٹری فوٹوگرافر مصطفیٰ قریشی بڑے نیوز ایجنسیوں اور اداروں سے منسلک رہے ہیں۔ ان کا رائٹ اپ ہے آئی فاؤنڈ مائی کنٹری ان شاہین باغ۔ الگ انداز کا ہے، دل کی باتیں کھل کر رکھی ہیں۔ سیکولر مسلمانوں کو عام مسلمانوں کو قریب سے دیکھنے اور ان کے دکھ درد کو سمجھنے کا موقع اس کتاب میں کئی جگہ نظر آتا ہے۔ مضمون کے آخر میں مصطفیٰ قریشی کی کھینچی ہوئی تقریباً 3 جلدوں سے زائد رنگین اور شاندار تصاویر ہیں۔ نازش افروز کی بھی تصاویر اچھی ہیں۔ ان کا مضمون رقیاس چلڈرن ان پارک سرکس، کولکتہ میں خواتین کے پروٹیسٹ کو بیان کرتا ہے۔ یہ صرف وہاں کا شاہین باغ نہیں تھا، بلکہ کولکتہ میں بنگالی اور غیر بنگالی مسلمانوں کے درمیان تعلقات کی منظر کشی بھی کرتا ہے۔ سبھاشنی علی نے اتر پردیش میں اینٹی سی اے تحریک یا موومنٹ کے خلاف حکومتی کارروائی کا مختصر بیان کیا ہے۔ شارق ڈالی والا کا ایسے، جس کا نام ہے مسلم امڈسٹ دا اسٹارم آف ہندوتو، ہاؤ مسلمس آر کریٹنگ اے نیو ویکیبلری آف سیکولرزم فار انڈین ڈیموکریسی، معنی ہے ہندوتو کے طوفان میں مسلمان کس طرح وہ انڈین جمہوریت کے لیے سیکولرزم کی نئی ویکیبلری بنا رہے ہیں۔ کافی پرابلمیٹک ہے۔ سیکولرزم اور جمہوریت پر وہ جماعت اسلامی کا حوالہ دیتے ہیں، ان کا بیان کافی پرانا ہے۔ سیکولرزم اور جمہوریت پر جماعت اسلامی کا بیان موقف کافی پرانا ہے۔ یہ کہنا، یہ سمجھنا کہ ہندوتو کے خطرے کے پیش نظر جماعت اسلامی ہند نے ڈیموکریسی یا جمہوریت کو قبول کیا ہے، بالکل غلط معلومات ہے۔ ہماری معلومات کے مطابق سیکولر جمہوری طرز حکومت، سیکولر ڈیموکریٹک گورنمنٹ پر جماعت اسلامی ہند کی شورا کا موقف یا اسٹینڈ اگست 1970 یا اس سے پہلے سے طے کردہ ہے، جہاں اس نے کھل کر بتایا ہے کہ وہ موجودہ بھارت میں کیوں اس طرح کا نظام پسند کرتی ہے۔ حالات کی اتنی سختی کے باوجود جماعت اسلامی ہند اور دیگر مسلم تنظیموں نے فنڈامنٹل رائٹس، بنیادی حقوق پر فوکس کیا ہے۔ علماء اور مسلم دانشور انٹلیکچوئلز پیسفل، پرامن، تعمیری، کنسٹرکٹیو طریقے پر متفق ہے، ایک رائے ہے۔ مضمون میں اس سلسلے کی دیگر باتیں فضول ہیں۔ زید مسرور خان نے اپنے مضمون میں بی جے پی کی کامن الیکشن مہم کی کافی مثالیں دی ہیں۔ نظام پاشا، نندیتا ہاسکر
अपूर्वानंद ने कई सोचने की बातें रखी हैं। शाहीन बाग में कुछ डेविएशंस भी हुए हैं, जैसे हवन या भारत माता की जय। ये शिरकी अमाल है, मुसलमानों का इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स यहाँ झलकता है। बहरहाल ऐसा हो जाता है। इस एपिसोड के ख़त्म करने से पहले ये बताते चले कि शाहीन बाग तहरीक या NTCA NRC NPR पर तकरीबन दर्जन भर किताबें अंग्रेज़ी, हिंदी और उर्दू में लिखी गई है। आप कहेंगे तो किसी दूसरी किताब को लिया जा सकता है। अपनी राय कमेंट बॉक्स में, कमेंट सेक्शन में भेजें। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़।